वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर इस टेन्योर में बनना चाहेंगे या इलेक्शन के बाद? इस बात का पता या तो अल्लाह ताला की ज़ात को है या सदर आसिफ ज़रदारी साहब को या बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को। इस मतलब आप कितना होपफुल है कि आप ही वज़ीर आज़म बनेंगे? 4 दफ़ा मैं मिनिस्टर रहा, सीनियर मिनिस्टर रहा, कोई 10-12 दफ़ा मुझे एक्टिव प्राइम मिनिस्टर बनने का भी अल्लाह ताला ने इजाज़त दिया। पीपल्स पार्टी में आए तो बड़े बड़े नाम बन गए, नामवर। दावत देंगे कि आपकी पार्टी में जी मैं उन्हें मिला हूँ, मैंने उन्हें ऑफर की है। अगर टिकट पार्टी टिकट या चोइस्टर साहब को मिलेगा या बैसलामा मुझे साहब को मिलेगा तो फिर फिर पार्लिमानी बोर्ड ही फैसला करेगा। मेरी अगर राय पूछी जाएगी तो मैं उस वक्त राय दूंगा। तो आप सिटी तंजीम जो अनाउंस की आप उससे मुस्तरद करते हैं एज ए पार्टी प्रेसिडेंट, मैंने उसकी मंजूरी नहीं दी। तो फिर आप मुस्तरद करेंगे? मैं बिल्कुल उसको मंजूर करता। मैं तो आपको पता मैं प्रिंसिपल वाला आदमी मैं रफीक नीगर साहब को कोरटे से पार्टी टिकट दिया जाएगा। नाज़रीन व सामीन, औरंगज़ेब चौधरी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त पंचायत विद औरंगज़ेब चौधरी में आज़ाद कश्मीर असेंबली के मोस्ट सीनियर पार्लियामेंटेरियन, पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के सदर, साबिक़ सीनियर वज़ीर, साबिक़ अपोजिशन लीडर, आज़ाद कश्मीर की सियासत का बहुत बड़ा नाम जनाब चौधरी मोहम्मद यासीन साहब। पीपल्स पार्टी में बड़े बड़े लोग आ रहे हैं, सरदार तनवीर अलियास साहब, साबिक़ वज़ीर आज़म, साबिक़ वज़ीर चौधरी रफीक नीगर साहब, मेंबर असेंबली अली शान सोनी साहब। क्यों लोग आप पीपल्स पार्टी में नहीं ला रहे हैं, क्या वजह है? चौधरी औरंगज़ेब साहब, थैंक यू फॉर हैविंग मी। पीपल्स पार्टी जो साहब एक यूनिवर्सिटी है, तो इस यूनिवर्सिटी में सीखने के लिए सारे आते हैं। बड़े बड़े नाम आए, जो पीपल्स पार्टी में आए तो बड़े बड़े नाम बन गए, नामवर। मुस्तफ़ा खर साहब को देख लें, मुस्तफ़ा जतोई साहब को देख लें, मौलाना कासर न्याज़ी साहब को देख लें, फ़ारूक लगारी साहब को देख लें। ये लोग जब इस पार्टी में आए तो बड़े, कोई गवर्नर बना, कोई चीफ मिनिस्टर बना। मुमताज़ भुट्टो साहब को देख लें, और फिर फारूक लगारी तो सदर बन गए। क्यों ये पीपल्स पार्टी में शामिल हो रही है? बड़ी ये लोग जो आए हैं पीपल्स पार्टी में, मैंने को कहा ना यूनिवर्सिटी है, हमारी तादाद पहले 13 थी, 17 हो गई है। सुल्तान महमूद चौधरी साहब के हवाले से बड़ी चाय गोइयाँ हैं कि वो भी जल्द पीपल्स पार्टी का हिस्सा होंगे। रिश्ते सुल्तान महमूद चौधरी साहब जो है वो पीपल्स पार्टी में रहे हैं। पीपल्स पार्टी ने उनको वज़ीर आज़म बनाया, पीपल्स पार्टी ने उनको कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ बनाया। आप एज ए पार्टी प्रेसिडेंट क्या उन्हें दावत देंगे? रिसेंटली उन्हें मिला हूँ, मैंने उन्हें ऑफ़र की है। तो मैंने उन्हें कहा कि आप पीपल्स पार्टी में अच्छे लगते हैं और आपकी जगह भी पीपल्स पार्टी में है। नून लीग में तो फिर उनके मुकाबले के लोग जो हैं वो वहाँ बैठे हुए हैं, जो साहब खड़ी में बैठे हुए हैं, जो शहीद बैठे हुए हैं मीरपुर में। फैसला महमूद चौधरी साहब को क्यों दावत दी पीपल्स पार्टी में शामिल होने की, जब वो आपकी हुकूमत थी, जब चौधरी मजीद साहब वज़ीर आज़म थे और आप सीनियर वज़ीर थे, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर थे, तो उन्होंने आप पर शदीद इल्ज़ाम लगाए थे, करप्शन के इल्ज़ाम लगाए थे, आपकी क़यादत पर, आपकी हुकूमत पर आदम एतमाद का इज़हार किया। तो आप ऐसे शख्स को क्यों दोबारा अपनी पार्टी में दावत दे रहे हैं? चौधरी साहब, पार्टी सियासत में अगर होता रहता है, बल्कि मुखालफा के दोस्त होते हैं। क्या पीपल्स पार्टी इस हक में है, इस फेवर में है कि फिर इक़्तिदार प्राइम मिनिस्टरशिप पीपल्स पार्टी को जो बाकी रिमेनिंग अरसा 1 साल का उसे मिले? लेकिन ये इस बात का पता या तो अल्लाह ताला की ज़ात को है या सदर आसिफ ज़रदारी साहब को या बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर इस टेन्योर में बनना चाहेंगे या इलेक्शन के बाद? मेरा ईमान है कि सारे फैसले आसमानों पे होते हैं, और आपकी क्या ख्वाहिश है? जो अल्लाह को मंजूर होगा हो जाएगा। इस मतलब आप कितना होपफुल है कि आप ही वज़ीर आज़म बनेंगे? जो सब पिछली दफ़ा चूँकि जो मजीद साहब सीनियर थे मेरे से, पीपल्स पार्टी में वो सीनियर थे, वो प्रेसिडेंट थे पार्टी के, मैं सीनियर वाइस प्रेसिडेंट था, तो यकीन उन्हीं का राइट बनता था। और मैं अगर बन भी जाता तो शायद मुझे ये तशकील रहती कि मैंने उनका हक मारा है। तो मैंने 4 दफ़ा मैं मिनिस्टर रहा, सीनियर मिनिस्टर रहा, कोई 10-12 दफ़ा मुझे एक्टिव प्राइम मिनिस्टर बनने का भी अल्लाह ताला ने इजाज़त दिया। फिर मैं 5 साल कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ रहा, और इस दफ़ा आई एम दी ओनली वन 2 सीट्स एंड अगेन द थर्ड बाई इलेक्शन ऑल्सो। तो ये अल्लाह ताला का सारा करम है। मुमताज़ हुसैन राठौर साहब वज़ीर आज़म बने थे, वो पार्टी सदर नहीं थे? वो पार्टी सदर नहीं थे, वो पार्टी टूट गई थी उसी दिन ही। सदा इब्राहिम साहब पार्टी सदर थे और उन्होंने फैसला दिया कि पार्टी टूट गई थी। इससे सुल्तान महमूद बने प्राइम मिनिस्टर, वो सदर थे। फिर चौधरी अब्दुल मजीद बने, वो सदर थे। तो सुदूर की जो हुकूमतें रही हैं, हिस्ट्री आ रही है, वो हिस्ट्री है, वो कामयाब हुकूमतें रही हैं। हमारे लोग कराची जा रहे हैं और कराची में आज़ाद कश्मीर की जो लीडरशिप है, पार्टी की लीडरशिप में आप प्रेसिडेंट है, तो आप किसी भी मैं जब ये सरदार तनवीर अलियास साहब शामिल हुए ना, तो मैं चूँकि ऑलरेडी कमिटेड था, कोटली में कोई
بہت سارے پی ٹی آئی اور نون لیگ سے لوگ جو ہے ہمارے قافلے میں شامل ہو رہے تھے، تو آئی واز آلریڈی کمیٹڈ، میں پھر نہیں جا سکا تھا. پھر نیئر صاحب جو ہے وہ جب انہوں نے فیصلہ کیا تو مجھے انہوں نے فون کیا کہ میں ملنا چاہتا ہوں. اتفاق سے اسی دن میں دبئی پہنچا تھا. ہمارا آپس میں برادری کا جو ہے وہ اکٹھ ہوا ہے، اور ماسٹر محبوب صاحب جو مطلب انقلابی صاحب یہ بھائی صاحب کے بڑے بھائی ان کے گھر پہ ہوا، تو ہم سب نے مجھے دعوت دی ہے. تو میں نے کہا کہ میں بھی آپ کو دعوت دیتا ہوں، میں بھی آپ کو ویلکم کہتا ہوں. خبر بھی ہے شاید رفیق نیت صاحب کو اندھا کوئٹے سے پارٹی ٹکٹ دیا جائے گا، یہ یہ جو انڈرسٹینڈنگ صاحب یہ پارلیمانی بورڈ بیٹھے گا وہ فیصلہ اس طرح کی انڈرسٹینڈنگ پہلے کوئی موجود میرا ہے؟ نہیں خیال. انڈرسٹینڈنگ پیپلز پارٹی کبھی کوئی کمٹمنٹ نہیں دیتی کسی کو. پیپلز پارٹی آلویز ٹیکس ڈیسیشنز آن میرٹ. آپ کو اعتماد میں پارٹی پریال تھاکر صاحبہ لے رہی ہیں، اسد علی پریال زرداری تالپور صاحبہ جو ہے محترمہ پریال تالپور صاحبہ وہ چونکہ آزاد کشمیر کے معاملات کو دیکھتی ہیں. چودھری انوار اللہ بڑے خوش قسمت ہیں کہ وہ اسپیکر بھی بنے، 2 دفعہ پرائم منسٹر بن گئے ہیں. تو یہ ان کو جو ہم نے ووٹ دیے تھے کہ خالصتاً ہماری پارٹی کی پالیسی تھی، پارٹی کا وہ قیادت کا حکم تھا، تو انہیں ان کو ووٹ دیا. وی آر پارٹ آف دا کولیشن. آپ کس فیور میں ہیں کہ عدم اعتماد کے ذریعے انہیں گھر بھیجا جائے یا انہیں فیصلہ یہ پارٹی فیصلہ کرے. آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ پارٹی کو آپ کیا رائے دیں گے؟ میں دیکھو نا جی، میں تو پارٹی کا کارکن ہوں. اور الگ صاحب کو بھی دعوت دیں گے کہ آپ کی پارٹی میں جی پارٹی میں انہیں دعوت دے چکا ہوں. دفعہ بعد اپنے اسمبلی کا سیشن تھا بجٹ کا، تو پھر وہ میرے گھر تشریف لائے تھے، تو میں نے انہیں بھی دعوت دی تھی کہ آپ کی جگہ کی اس پارٹی تو انہوں نے کیا رسپانس انہوں نے کہا تو میں دیکھ رہا ہوں سنتا ہوں. سر میرپت سٹی تنظیم کے حوالے سے آج کل سوشل میڈیا پہ تنقید کی جا رہی ہے سٹی کی، چونکہ اس میں چودھری اشرف صاحب موجود نہیں تھے، تو میں نے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ میں نے کہا اس کی میں نہیں منظوری دیتا، وہ نہ کروں. لیکن انہوں نے کر دی ہے، تو میں واپس جا کے تو اس کو دیکھوں گا انشاءاللہ. وہ ایک بڑی شخصیت ہے اس میرپت شہر کی، اور وہ 2 دفعہ میئر رہے ہیں اس شہر کے. 3-4 پارلیمنٹری الیکشن لڑے ہیں، بڑے پہلے 2-3 تو بالکل کلوز آ رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں انہیں اعتماد میں لیا جانا چاہیے تھا. تو آپ سٹی تنظیم جو اناؤنس کی گیا آپ اس سے مسترد کرتے ایز اے پارٹی میں نے اس کی منظوری نہیں دی. تو پھر آپ مسترد کریں گے؟ میں بالکل اس کو مسترد کرتا. میں تو آپ کو پتا میں پرنسپل والا آدمی، میں ہمیشہ اصولوں کی سیاست کرتا ہوں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس نے اپنے جنرل سیکرٹری فیصل راٹھور نے یہ غلط بات کی ہے، میری منظوری کے بغیر کی ہے. اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. آپ کے بڑے اچھے مراسم میں چودھری اشرف صاحب کے ساتھ آپ نے ذکر بھی کیا. اگر بیست نامہ مجھے صاحب کو جس طرح آپ نے دعوت دی ہے تو وہ پھر پارٹی میں شامل ہوں گے، تو پھر چودھری اشرف صاحب کی چھٹی ہو جائے گی. آپ پارٹی ٹکٹ تو پھر بیست نامہ مجھے سب کو ملے گا. سیاست میں کوئی بات عرف آخر نہیں ہوتی. نہیں ٹکٹ تو ایک بندے کو دیں گے. دشمن آج کے دوست نہیں وہ تو ٹھیک ہے، وہ ٹکٹ پارٹی ٹکٹ یا چودھری اشرف صاحب کو ملے گا یا بیست نامہ مجھے صاحب کو ملے گا. تو پھر پارلیمانی بورڈ ہی فیصلہ کرے گا. تو آپ کس کے حق میں ہوں گے اس وقت؟ آپ کس کی؟ میری اگر رائے پوچھی جائے گی تو میں اس وقت رائے دوں گا. پاک بھارت کشیدگی کے بعد جس طرح ہماری پاک فوج نے بالخصوص ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف نے بہتر حکمت عملی کے ساتھ بڑی دلیری کے ساتھ انڈیا کو شکست دی، اور بالخصوص کشمیری آپ کے اس وقت کیا جذبات اور کیا احساسات ہیں؟ فیلڈ مارشل جنرل حافظ عاصم میر صاحب جو ہے وہ انہوں نے بڑی شاندار حکمت عملی کے ساتھ جو ہے وہ ہندوستان کے خلاف اس کی جارحیت کا، اس کے حملے کا جواب دیا. آرمی اسٹاف ہے نا، ایک تو یہ سید ہے، تو دوسرا یہ حافظ قرآن ہے، ان کے سینے میں قرآن بند ہے. فیلڈ مارشل صاحب کا جو رول ہے وہ بڑا مثبت تھا، اور اس چیز کی وجہ سے. لیکن ایٹ دا ویری سیم ٹائم پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جس طریقے سے سفارتی محاذ پر جو ہے وہ انٹرنیشنل میڈیا کو بریف کیا، ڈیل کیا، وہ بھی قابل تحسین ہے. برطانیہ میں، امریکہ میں گئے، یورپین یونین میں گئے، جس انداز میں جس اپنی سیاسی بصیرت کے تحت انہوں نے جو ہے وہ اپنا مسئلہ کشمیر کے حوالے سے بات کی، پاکستان کی جو حکمت عملی تھی، پاکستان کی جو دفاعی پوزیشن تھی، اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک ان کو بھی بہت بڑا کریڈٹ جاتا ہے.